अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? तकदीर में और किस्मत में जो लिखा होता है हमेशा वही होके रहता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि जो लिख दिया जाता है वही होके रहेगा। उसको उसके अंदर हम सुधार पैदा कर सकते हैं, उसके अंदर मज़ीद निखार पैदा कर सकते हैं, उसको बेहतर करने की हम पूरी कोशिश जदोजहद कर सकते हैं। लेकिन ये कैसे हो सकता है कि जो अल्लाह ताला ने लिख दिया हम उसको तब्दील करें? अल्लाह ताला तो कभी भी नहीं चाहेगा कि मेरा बंदा परेशान हो, किसी मुसीबत में, किसी परेशानी में आए। अच्छा, मैं आपको एक बात बताता हूँ। एक एक गांव था, बहुत पुरानी एक बात है। उस गांव के अंदर एक मियाँ बीवी रहते थे, बहुत अमीर थे, बहुत अच्छे थे। तो उसके दो बेटे और एक बेटी थी, बहुत अच्छे थे। उनके पास एक राहगीर आया, एक बुजुर्ग आए, रात रहे उसके पास। उन्होंने उनकी बहुत खिदमत की, बहुत खिलाया पिलाया। सुबह जब हुई तो वो वापस गए। उन्होंने कहा, बेटा आपने मेरी बहुत मदद की, मेरी बहुत इज्जत की, अल्लाह ताला आपको इसका अजर देगा। कुछ अरसा गुजरा, वो दोनों मियाँ बीवी फोत हो गए। हुआ ये कि बच्चे छोटे थे, उसके बाद वो बड़े होना शुरू हो गए। जब बड़े हुए तो कोई पुरसाने हाल नहीं था, कोई परवरिश करने वाला नहीं था, कोई संभालने वाला नहीं था। उनकी जायदाद, घर बार सब लोगों ने छीन लिया, ले लिया। एक बच्चा था, वो चिड़ी मार बन गया, यानी कि परिंदों को पकड़ता और लोग उसको 1 रुपया 2 रुपया देते और वो आज़ाद कर देता, फिर पकड़ता। और दूसरा जो बच्चा था वो घोड़ों के अस्तबल पे काम करने लग गया। और जो वो लड़की थी वो किसी पेशावर औरत के हाथ लग गई, वो उसको उठा के अपने साथ ले गई, कोठे पे बैठा दिया। काफ़ी अरसा गुजरने के बाद जब वो बुजुर्ग दोबारा उस इलाके में आए तो उसने पूछा कि यहाँ पर एक मियाँ बीवी रहते थे, वो कहाँ पे हैं? लोगों ने बताया, जी बहुत बुरा हुआ उनके साथ, वो तो फोत हो गए, कुछ मसला मसाइल उनके साथ बहुत थे। उसने पूछा, उनके बच्चे कहाँ पे? तो बच्चों का पूछा तो उन्होंने बोला कि ये मसला उनके साथ है। बाबा जी उन एक लड़के के पास गए, जो उसका बड़ा बेटा था, जो चिड़ी मार था, उसे मिले। उसे बोला कि आपने मुझे पहचाना? बच्चे ने नहीं पहचाना। उसको समझाया, बताया, उसको याद आ गया। उसने बोला, बेटा कि तुम्हारे नसीब में लिखा तो यही गया है कि तुमने सारी उम्र यही चिड़ी मार का काम ही करना है, परिंदे पकड़ने हैं और छोड़ने हैं। लेकिन ये हमारे इख्तियार में है। अल्लाह ताला ने हमें अक्ल समझ ये दी है कि हम इसके अंदर सुधार पैदा कर सके, इसके अंदर बेहतरी पैदा कर सके। तो उसने कहा, बाबा जी ये कैसे होगा, ये कैसे मुमकिन है? बाबा जी ने कहा कि आज के बाद तुम ये चिड़ियां, ये तोते, ये परिंदे नहीं पकड़ोगे। आज के बाद अगर तुम पकड़ोगे तो सिर्फ शहबाज, शाहीन पकड़ोगे। उसने कहा, ठीक है बाबा जी। वो अगले दिन बाहर चले गए, पहाड़ों में जाके बैठ गए जंगल के अंदर। 1 दिन 2 दिन 3 दिन कोई परिंदा ना वहां नहीं आया। तो वो लड़का कहने लगा, बाबा जी मैं तो बहुत परेशान हो गया हूं, अब तो खाने पीने के लिए भी कुछ नहीं है। उसने कहा, अल्लाह पे भरोसा रखो, जिसने पैदा किया है वो वसीला बनाएगा, वो रिज्क भी देगा। ये बातें कर रहे थे तो एक शहबाज आया और उसके जाल में फंस गया। जबकि पहले वो परिंदे जो लाता था, पकड़ता था, वो 1 या 2 रुपए में बिकते थे। अब वो उसको लेके अपनी मंडी में गया, वहां पे उसको सेल किया, उसका रेट लिया। तो वो शहबाज तब 100 रुपए में बिका। उसने कहा, बेटा जिंदगी में याद रखना कि अब वो काम नहीं करना, पकड़ना है तो शहबाज ही, अगर अपनी जिंदगी में सुधार और तरक्की चाहते हो तो। दिन गुजरते गए, वो माशाल्लाह से अपने पाँव पे खड़ा हो गया, घर बार बन गया, अपने इलाके का मीर तरीन इंसान बन गया वो। फिर उसने कहा कि दूसरे भाई के पास इसके मैं जाऊं। वो बुजुर्ग दूसरे भाई के पास गए, देखा तो वो घोड़ों के अस्तबल में सफाई कर रहा था, काम कर रहा था। उसने उसको बताया कि मैं फलां फलां शख्स हूं। उसने कहा, हाँ बाबा जी मैं आपको पहचान गया हूं। उसने कहा, बेटा आज के बाद तुम इस अस्तबल में काम नहीं करोगे। वो लड़का कहने लगा, बाबा जी अगर मैं काम नहीं करूंगा तो मैं खाऊंगा कहां से, मैं जिंदा कैसे रहूंगा? उसने कहा, बेटा काम तो तुम्हारा यही रहेगा, घोड़ों का ही रहेगा, तुम्हारी किस्मत में ये लिख दिया गया है।
لیکن اس کے اندر سدھار، اس کے اندر ترقی کیسے کرنی ہے، یہ اللہ نے تمہارے ذہن میں ڈالا ہے اور وہ تمہاری ترقی کرنا چاہتا ہے اور تم ترقی کرو گے، لیکن آج کے بعد ایسا نہیں ہوگا۔ اس نے کہا بابا جی پھر کیسے ہوگا؟ انہوں نے وہ گھوڑا لیا اور اپنے ساتھ جو منڈی تھی مویشیوں کی وہاں پہ اس کو بیچنے چلے گئے۔ وہ گھوڑا 5 روپے میں بک گیا۔ اب بات آگے بڑھی تو بابا جی نے کہا کہ بیٹا صبح ہم پھر دوبارہ منڈی جائیں گے۔ وہ اپنے گاؤں کی کسی اور ساتھ والے گاؤں میں گئے، وہاں پہ منڈی میں جا کے دیکھا تو گھوڑا وہاں سے انہوں نے ایک اور 4 روپے میں خریدا۔ اس کی 2-3 دن اس کی پرورش کی، اس کو کھلایا پلایا، ہٹا تازہ موٹا کیا اس کو، اور 4-5 دن کے بعد اس کو جا کے بیچا۔ وہ گھوڑا 50 روپے میں بکا۔ اسی طرح کرتے کرتے وہ بھی ترقی کے راہ طے کرتا گیا، منزلیں کاٹتا گیا اور وہ اپنی منزل پہ پہنچ گیا اور بڑی ترقی کر لی اس نے۔ اس نے کہا بیٹا میں آپ کی بیٹی کے پاس جاؤں گا۔ بات بہت تلخ ہے لیکن یہ حقیقت ہے۔ وہ جب اس لڑکی کے پاس بابا جی پہنچے، اس نے بتایا کہ میں فلاں ہوں۔ اس نے کہا بابا جی ہاں مجھے کچھ یاد ہے۔ اس نے کہا بیٹا کہ اب آپ یہ کام نہیں کرو، کام تو آپ کی قسمت میں یہی ہے، لیکن جس انداز سے تم کرتی ہو اب ویسا نہیں کرنا۔ اس نے کہا بیٹی تم یہاں پہ کتنے پیسے لیتی ہو ایک رات کے؟ اس نے کہا بابا جی کوئی 1 روپیہ دے دیتا ہے، کوئی 2 روپے دے دیتا ہے۔ بابا جی نے بولا کہ بیٹا آج کے بعد تم نے 100 روپیہ لینا ہے، چاہے کوئی آئے یا نہ آئے۔ میں نے کہا بابا جی یہاں تو کوئی بھی نہیں ایسا۔ میں نے کہا بیٹا پھر نہیں، لینا ہے تو 100 ورنہ نہیں۔ وہ 1 رات گزر گئی، 10 راتیں، 20 راتیں، حتیٰ کہ 1 مہینہ گزر گیا۔ شہر میں باتیں ہونی شروع ہو گئی کہ جی فلاں عورت پہلے تو 1 روپیہ لیتی تھی اب 100 روپیہ مانگ رہی ہے۔ ایک رئیس کا وہاں سے گزر ہوا، اس کو طلب، اس نے پوچھا کسی سے، انہوں نے بتایا کہ ایک فلاں عورت ہے وہ 100 روپے لیتی ہے۔ اس کا مجھے لے چلو اس کے پاس۔ وہ اس کے پاس اس کو لے گیا، اس نے اس سے 100 روپے طلب کر لیا، 100 روپے لے لیا، وہ اپنی رات گزار کے وہ بھی چلا گیا۔ بابا جی نے بولا کہ تمہاری قسمت میں ہے تو یہی، لیکن جس انداز سے تم کر رہی تھی وہ طریقہ غلط تھا۔ ہے تو یہ بھی طریقہ غلط، لیکن ایک لکھ دیا گیا ہے، لیکن اس کے اندر سدھار کیسے پیدا کرنا ہے وہ میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اب آپ نے 100 سے کم نہیں لینا۔ جو لوگ ایک رات میں 1 یا 2 آتے تھے، 10 آتے تھے، اب وہ مہینے بعد کوئی 1 آتا تھا، وہ بھی کوئی جو باہر بہت عزت دار تھا، جو سمجھتے تھے کہ یہ بہت عزت والا ہے، یہ تو کوئی غلط کام نہیں کرتا، وہی اسی کے پاس آ رہا تھا۔ اس کی بھی عزت رہ گئی، اس کی بھی عزت رہ گئی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملیں گے اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔